अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अजमल जामी ऑफिशियल। ये हमारा खुसूसी और हंगामी वीलॉग है क्योंकि जो सीज़ फायर की एफर्ट्स पाकिस्तान ने की, दुनिया भर से मुबारकबादें भी मिल गई, तारीफ़ भी हो गई, हमने भी अपना हिस्सा डाल दिया वैसे तो पाकिस्तानी। लेकिन जिस खदशे का मैं इजहार अपने वीलॉग में कर रहा था, वो अल्लाह ना करे लेकिन फ़िलहाल तक वो दुरुस्त साबित होता दिखाई दे रहा है। सीज़ फायर ख़तरे में जा चुकी है। ईरान की जानिब से कुछ रिपोर्ट्स आ रही हैं कि अगर इसराइल ने लबनान के ऊपर हमले बंद ना किए तो वो सीज़ फायर के मुआहदे को तोड़ देगा, ख़त्म कर देगा। ट्रंप ने बड़ी खौफनाक स्टेटमेंट दे दी है कि लबनान तो इसका हिस्सा था नहीं। लेकिन जो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ का ट्वीट था, जब उन्होंने पूरी दुनिया को बताया कि मेरी जो रिक्वेस्ट थी उसको ईरान ने और अमेरिका ने मान लिया, इत्तेफाक कर लिया है और 2 हफ्ते की सीज़ फायर हो रही है, आबना हुरमुज़ भी खुलेगी। उसके ऑपरेटिव पैराग्राफ में लबनान और दीगर जो कॉन्फ्लिक्ट वाले एरियाज़ थे उनका ज़िक्र था। तो ये जब मैं आपको इस वक्त मुखातिब हूँ इस हंगामी व्लॉग में, तो उन खदशात का इजहार लेकर और वो तमाम अहम खबरें लेकर आपकी खदमत में हाजिर हुआ जो ये बता रही हैं कि ऑल इज़ नॉट वेल, और जो खदशा था कि इसराइल विल बी द मेन स्पॉइलर, वही हो रहा है। क्या इसराइल को खुला छोड़ दिया गया है, बेलगाम छोड़ दिया गया है, अमेरिका यहाँ से भागना चाह रहा है, या ये सब उसकी आशिरबाज़ से हो रहा है? बहुत ही अहम डेवलपमेंट्स हैं। बिलखुसूस इस सारी सूरत हाल को देखते हुए पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म को फिर ट्वीट करना पड़ा है शाम के वक्त कि फ़रीक़ैन जो है उनसे गुजारिश करता हूँ कि वो तहम्मुल का मुज़ाहरा करें। ख़ुद एतराफ़ किया कि कई जगहों पर सीज़ फायर की वायलेशन हुई हैं, लेकिन किन जगहों पर हुई हैं ये रिपोर्ट नहीं किया जा रहा। क्योंकि जहाँ ये लबनान पे हमले हैं, वहाँ ईरान में भी कुछ जगहों पे हमले हुए और कुवैत और यूएई में भी हमलों की इत्तला आई है। तो 3 मकामात हैं जहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट एरिया, जहाँ पे हमले हुए हैं। और एक बहुत अहम खबर पाकिस्तान के फील्ड मार्शल के हवाले से अल जज़ीरा ने रिपोर्ट किया कि उन्होंने ईरानियन हुक्काम से राब्ता किया है। वो इसी सूरत हाल की जो तपिश है, मेरा ख़्याल उस तनाज़ुर में फ़ोन किया गया है। लेकिन मैं ज़रा डिटेल आपको लबनान की पहले वाज़ेह कर दूँ। देखिए, हम जब भी पूरी जंग के वीलॉग कर रहे थे तो मेरे देखने वाले जानते हैं कि हम कोशिश कर रहे थे कि लबनान जो इंटरनेशनल मीडिया, नेशनल मीडिया में उस तरह से कवरेज नहीं मिल रही थी, वहाँ पे बर्पा होने वाले जुल्म व सितम को उसकी आवाज़ ज़रूर बुलंद करें। तो वो आज भी उस तरह से उसको तवज्जो नहीं मिल रही। हिज़्बुल्लाह के चक्कर में, हिज़्बुल्लाह के हमलों के चक्कर में वहाँ पे कोई 1 से 1.5 मिलियन, 10 से 15 लाख अफराद बेघर हो चुके हैं। वहाँ पे कोई हज़ारों अफराद ज़ख्मी हो चुके हैं। अब तक की इत्तलात के मुताबिक 1500 से 2000 अफराद इसमें शहीद हो चुके हैं। लेकिन जो ताज़ा कार्रवाई डली है वो ये डली है कि 100 से ज़ायद फ़िज़ाई हमले इसराइलियन ने आज के दिन में किए हैं लबनान के दारुल हुकूमत बैरूत के ऊपर। उससे पहले उनका एक कोस्टल सिटी है तायर, उसके ऊपर जनूबी लबनान में ये वाक़या है। और जो लबनान की वज़ारत सेहत है वो बता रही है कि इन फ़िज़ाई हमलों में कोई 10 मिनट के अंदर 100 फ़िज़ाई हमले थे, जो ख़ुद इसराइलियन हुकाम भी उसकी तस्दीक कर रहे हैं। और इसमें 100 से ज़ायद अफराद शहीद हुए। अब तक का लबनान पे होने वाला ये सबसे बदतरीन, भयानक और क़यामत ख़ेज़ हमला है इसराइल की बर्बरियत का सबूत। और इसमें 700 अफराद ज़ख्मी हैं। एक दिन में जो हमले हुए 10 मिनट के अंदर, उसमें 100 से ज़ायद अफराद शहीद हैं और 700 से ज़ायद ज़ख्मी हैं। इसलिए फिर तस्नीम नामी जो न्यूज़ एजेंसी है, उसके हवाले से अल जज़ीरा ने ये रिपोर्ट किया कि ईरान विल विथड्रॉ फ्रॉम सीज़ फायर एग्रीमेंट इफ़ इसराइल कंटिन्यूज़ अटैक्स ऑन लेबनान। अगर लेबनान के ऊपर हमले जारी रखे इसराइल ने तो ईरान सीज़ फायर से बाहर निकल आएगा। ये इसके अल जज़ीरा के कॉरेस्पॉन्डेंट हैं तौहीद असदी, ये इस मामले को कवर करते हैं। उन्होंने तस्नीम जो न्यूज़ एजेंसी है ईरान की, और कुछ ईरानियन जो सिक्योरिटी ज़राए हैं उनको नाम लिए बगैर कोट किया है कि ईरान कंसिडर कर रहा है कि अगर सीज़ फायर के तहत लबनान पर हमले बंद ना हुए तो वो फिर इस मुआहदे को ख़त्म कर देगा यकतरफ़ा तौर पर। क्योंकि ईरान के जो मुतालबात थे उसमें आखिरी जो मुतालबा था 10वां, उसमें लबनान पर भी इसराइली हमलों की बंदिश का मुतालबा था। अब शहबाज शरीफ साहब ने क्या कहा था, मैं अगर मैं ज़रूर चला जाता अगर शहबाज शरीफ साहब का बयान और उसके ईरान के 10 निकात सामने ना होते। शहबाज शरीफ साहब ने जब वो ट्वीट किया ना सुबह 4:10 पर, कुछ 10-12 मिलियन लोगों ने वो देखा था कि आई एम प्लीज़ टू अनाउंस कि बड़ी मुझे खुशी महसूस हो रही है बताते हुए कि जंग बंदी के लिए जो मेरी दरख्वास्त थी और दीगर दोस्त ममालिक की, उस पर अमेरिका ने और ईरान ने अमल किया, इत्तफ़ाक़ किया और ये 2 हफ़्ते की जंग बंदी हो रही है। तो उसमें ऑपरेटिव पैराग्राफ क्या है, मैं पढ़ के सुनाता हूँ आपको। दे हैव एग्रीड टू एन इमीडिएट सीज़ फायर। ये फ़रीक़ैन जो हैं ये फ़ौरी जंग बंदी पर इत्तफ़ाक़ कर चुके हैं। एवरीवेयर इंक्लूडिंग लेबनान एंड एल्सवेयर इफ़ेक्टिव इमीडिएटली। एवरीवेयर, हर उस जगह बशमूल लबनान और दीगर वो इलाके जो मुतासर हैं वहाँ पे इफ़ेक्टिव होगी, इमीडिएटली फ़ौरी नाफिजुल अमल होगी सीज़ फायर की ये शर्त। तो ये प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ
کریڈٹ بالکل بنتا ہے, تعریف بالکل بنتی ہے, لیکن جب یہ ایران اور امریکی حکام اور دوست عرب ممالک اور چین سب کے ساتھ رابطے میں رہ کر یہ منصوبہ پبلک انہوں نے کیا تو اس میں لبنان کا لفظ شامل تھا, پھر اسرائیل نے یہ پنگا کیوں کیا؟ پھر یہ سب کیوں ہوا؟ کیا یہ جنگ بندی کی کوششوں کو تباہ کرنے کی ایک ایفرٹ ہے؟ کیا اس خطے کو ایک بڑی جنگ میں دھکیلنے کی ایک ایفرٹ ہے؟ کیا امریکہ خود سے یہاں بھاگ نکلنا چاہتا ہے اور سارا اسرائیل کے رحم و کرم پر چھوڑنا چاہتا ہے؟ کیا امریکہ جو اس جنگ بندی کا حصہ ہے, جو تصدیق کر رہا ہے, وہ اسرائیل کو لگام ڈالے گا, بند کروا سکے گا حملے, یا بے بسی کے عالم میں ایران کی سیز فائر کے اوپر فوکس کرے گا؟ یہ ہے سب سے بڑا المیہ جو اس وقت تک پیش آ چکا ہے. جو الجزیرہ نے رپورٹ کیا نا, انہوں نے لکھا کہ اسرائیل کا یہ بگسٹ اٹیک ہے لیبنن وار کے, لیبنن کی جب سے انہوں نے جنگ شروع کی ہے, اس کے اوپر حملے شروع کیے ہیں, جنگ تو میں نہیں کہوں گا, اس کے اوپر یک طرفہ حملے شروع کیے ہیں. حزب اللہ کی جانب سے شکایت تو رہتی ہے, ڈسپائٹ سیز فائر کے باوجود یہ اب تک کا سب سے خطرناک حملہ ہے جو اسرائیل نے ابھی کیا ہے. اب اس کے بعد جو پرائم منسٹر شہباز شریف نے ٹویٹ کیا 7:19 پہ شام کو, وہ لکھتے ہیں سیز فائر وائولیشن ہیو بین رپورٹڈ ایٹ فیو پلیسز اکراس دی کانفلکٹ زون, ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کریں فریقین, میں ان سے درخواست کرتا ہوں. اب اس میں چاہے ایران کے اندر لیوان نامی علاقے میں کسی کمپلیکس پر حملہ ہو, یا کویت اور یو اے میں, یا پھر کویت پیٹرولیم ایسوسی ایشن, اور ساتھ ایران کے اندر, اور ساتھ یہ اسرائیل کے اندر, 3 مقامات آپ دیکھ لیں. اس سے تو مجھے نہیں لگ رہا کہ پرامن طریقے سے معاملات آگے بڑھیں گے. 10 تاریخ میں وقت ہی کتنا رہ گیا ہے. امریکی اور ایرانی حکام اگر مل بیٹھتے اور صورتحال آگے بڑھتی, جس کی ابھی بھی توقع اور امید ہے, کیونکہ پوری دنیا کا جو ویٹ ہے, پوری دنیا کے کیپٹلز کا جو بھرم ہے, وہ صورتحال پہ ٹکا ہوا ہے ابھی تک, اس سب کے باوجود, اور یہ بھی ذہن میں رہے کہ میں نے آپ کو اطلاع دی تھی کہ جے شنکر یو اے ای جا رہے ہیں, اور یو اے از دی ون پلیس جہاں پہ کویت سمیت حملہ کیا گیا ہے. اب محمود خان اچکزئی صاحب کو بھی میں نے سنا, یعنی بہت اچھی تقریر انہوں نے کی کہ کوئی پاگل ہی ہوگا جو اس کامیابی پر خوش نہ ہو. حکومت کے ساتھ ہیں, پاکستان زندہ باد, پاک فوج زندہ باد, یہ نعرہ بھی لگایا. پی ٹی آئی نے جو جلسہ تھا 10 کا وہ بھی منسوخ کیا, بہت ذمہ داری کا مظاہرہ کیا, اس پہ داد بنتی ہے, سیاسی بلوغت کا مظاہرہ کیا. سلمان صفدر بھی ملا عمران خان صاحب سے, اور اطلاع یہ ہے کہ ان کے توسط سے یہ پیغام پہنچا. خان صاحب نے کہا کہ صورتحال میں جلسہ منسوخ کیا جائے. تو یہ میچورٹی کا مظاہرہ ضرور کیا گیا, لیکن پھر آ جاتی ہے کہانی صورتحال میں جو فیلڈ مارشل کے حوالے سے خبر لگائی الجزیرہ نے کہ عباس عراقچی صاحب سے ان کا رابطہ ہوا ہے. میرے خیال میں اسی صورتحال پہ, اسی تشویش کی وجہ سے وہ رابطہ کیا گیا ہے, کیونکہ جب ایران یہ کہہ رہا ہے تسنیم نیوز ایجنسی کہ اگر لبنان پر حملے بند نہ ہوئے تو ہم سیز فائر ختم کر سکتے ہیں, تو بہت زیادہ سٹیک بڑھ گیا ہے پاکستان کی سیز فائر کی گارنٹی کا, امریکی دعووں کا, ایران کی کورسپونڈنٹس کا, 4 عرب ممالک کا, اور چین کا. تو یہ معاملہ 10 تک جانے سے پہلے ان خدشات کی نظر ہو رہا ہے جسٹ ڈیو ٹو ون کنٹری, جس کی پاگل پن کی وجہ سے یہ صورتحال یہاں پہنچی ہے. وال اسٹریٹ جرنل نے تو یہ بھی رپورٹ کیا, میں اس کو پڑھ رہا تھا, کہ اس ڈیل سے پہلے, سیز فائر سے پہلے, ٹرمپ نے اس طرح سے اعتماد میں نہیں لیا اس کو, بی کو اور نیتن یاہو کو, اور آخری لمحات میں انہیں کنسلٹ کیا. تو آخری لمحات میں جو اہم ترین ان کے رابطے ہوئے ٹیلی فونک, وہ 2 ٹیلی فونک رابطے یا نیتن یاہو سے ہیں یا پاکستانی عسکری حکام کے ساتھ ہیں. تو میں یہ سمجھنے سے قاصر ہوں کہ جب اس حد تک روابط بھی ہیں, اس حد تک اہم ترین ممالک بھی آن بورڈ ہیں, پرائم منسٹر کی ٹویٹ میں لبنان کا ذکر کیا گیا ہے, ایران کے مطالبات میں 10ویں شق میں لبنان کا ذکر کیا گیا ہے, تو اب یہ کون سی باریک واردات ہے؟ کس کی آشرباد پہ یہ باریک واردات ہے؟ کون ہے اس کے پیچھے, اس کھیل کے پیچھے؟ کیونکہ میں دیکھ رہا تھا ایک اور جگہ ٹرمپ سے منسوب بیان بھی چلا. ٹرمپ سے منسوب بیان یہ چلا کہ لبنان پر اسرائیلی حملے ایران امریکہ عارضی سیز فائر کا حصہ نہیں ہے. حزب اللہ کی وجہ سے ایران امریکہ معاہدہ میں لبنان تنازعہ شامل نہیں ہے. سو دس از دا ریئل ہیڈ ایک. اس لیے میں اس ہنگامی ویلاگ کی صورت میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں کہ واٹ ایگزیکٹلی از دس, یہ کس جانب جائے گی صورتحال لے کے. کیونکہ اب یہاں سے آن ورڈ اگر ایران سیز فائر ختم کرتا ہے یا اس کے ساتھ جو کمٹمنٹ کی گئی ہے اس کی وائلیشن ہوتی ہے, تو امریکہ تو شاید پیچھے ہٹ جائے, لیکن جو باقی صورتحال بنے گی اس کی منظر کشی میں نہیں کر سکتا اس وقت, کیونکہ اس میں مشرق وسطیٰ کے وہ تمام ممالک جہاں پہ ان کی بیسز ہیں اور جن کے اسرائیلیوں کے ساتھ تعلقات ہیں, وہ پھر کچھ اور ہی سوچیں. اور پھر جو لبنان میں جاری بربریت ہے اور اسرائیل کی جو یک طرفہ حملے ہیں, اس کی تباہی اور بربادی کی داستانیں اپنی جگہ ہوں گی. تو جہاں ہمارا کام ایک اچھی کاوش کے اوپر تعریف کرنا ہے, اس کو رپورٹ کرنا ہے اور دعا کرنی ہے بحیثیت پاکستانی کہ اللہ خیر کرے, وہیں ہمارا کام بے صحافی یہ بھی ہے کہ آپ کو پہنچائیں تازہ صورتحال.
اسی لیے یہ ویلاگ آپ کی خدمت میں لے کے آیا ہوں۔ تو یہ آج کی صورتحال میں رات تک جو اہم ترین مدعا تھا وہ پیش کر دیا ہے۔ دن چڑھتا ہے، کیا صورتحال ہوگی، جمعہ آ پائے گا نہیں آ پائے گا، خدشات ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔